अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। सुबह का मसला बढ़ते बढ़ते शाम हो गई और कुछ नहीं हुआ। वो कहते हैं ना, सुबह होती है शाम होती है, ज़िंदगी यूं ही तमाम होती है। ये जो तरमीमों का आप देख रहे हैं टीवी पे, कोई और काम नहीं हो रहा, बहुत बड़ी तरमीमें हो रही हैं। हाय हाय, मैंने कहा इन तरमीमों से आवाम का कोई फ़ायदा नहीं है। और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आई हैं। तरमीम जो हो रही है ना, पहले चूहा बिल्ली का खेल जारी था, अब वो थैले में से बिल्ली बाहर आ गई है और खोदा पहाड़ निकला चूहा, वो भी मरा हुआ। पहले ज़रा रोला देखें, क्या रोला पड़ा हुआ है, उसके बाद मैं आपको सारा बताता हूँ कि कौन कौन सी तरमीम हो रही है। काजी फाजी सा रहेंगे नहीं रहेंगे अहम बात है, पहले ये शोर शराबा सुन लें। जी बिल्कुल, इससे पहले अपोजिशन ने भी आना था, तो उस वक्त हुकूमती वक्त आया और फिर हुकूमती वक्त के जाने के बाद अपोजिशन आई। और अब जाहिर है कि जितने ज़्यादा लोग हैं तो मुलाकात तवील होने का खदशा, और इसके बाद वज़ीर आज़म और नायब वज़ीर आज़म के साथ जो साबिक़ वज़ीर आज़म ने यहाँ पर पहुँचना था, उनकी मुलाकात में भी मज़ीद ताख़ीर होगी। लगता यही है कि इजलास को सेनेट में 24 पीपी के हैं, 19 PMLN के हैं, 4 बाप पार्टी के हैं, 3 MQM के हैं। ये भी नई खबरें सुन लें जी। पीटीआई की जानिब से मुज़ाकरात में पेशरफ्त कहा जाए, बाकी 3 रहनुमाओं का यहाँ आना है, या मजीद एक प्रेशर डेवलप करने के लिए बाकी 3 आए? शिबली फराज, असद कैसर, बैरिस्टर उमर गोहर, मौलाना फजल रहमान। अब्बू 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 हमारी बात तो सुनो, अब्बू अब्बू नाया अब्बू मुबारक हो। ये सेनेट की पोजीशन देखें जी, 24 पीपल्स पार्टी के, 19 नून लीग के, 4 बाप के, 3 MQM के। रोला पे आया है, सुबह दा टीवी ते रोला पे आया है। यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान पहुंचे थे, उनमें से कोई ऐसे नहीं था, लेकिन अब बैरिस्टर गौहर भी आ गए। ते हुण सारी खबर की आ रही है, हाय हाय हाय, जेड़ा यकीन नहीं सी ना आ रहा, नवाज शरीफ साहब मिलने जा रहे हैं। टीवी तो बंद करना है, शोर शराबा सुबह का लगा हुआ है जी, फलाना आ रहा है तो फलाना आ रहा है। बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है कि नवाज शरीफ साहब खुद, मैं टोपी पा लवा यार, नवाज शरीफ का नाम ले रहे हैं तो टोपी तो पा लो। टोपी तो पा लो, ए लो। मोहतरम नवाज शरीफ साहब खुद मौलाना साहब को मनाने जा रहे हैं। अच्छा जी, 2 चीज़ें हैं इसमें, मैं आपको बताता हूँ कि असल तरमीमात क्या। बड़ी अहम वीडियो है, ये वाली अहम वीडियो है। वीडियो को सब्सक्राइब भी करो, और हमारा चैनल यूथियों के मुकाबले में शाम तक, मैंने कहा था रात 12 बजे तक मुझे 140 सब्सक्राइबर चाहिए, वो लाजमी आपने करने हैं। तो जरा एक कोई रोला पै गया ना, तो मियाँ शेर सीट ले गया, वो ये है। अब मौलाना फजल रहमान साहब इसमें क्या ईमानदारी दिखा रहे हैं या क्या कर रहे हैं कि लोगों की जूतियां जो घिस रही हैं और फुटबॉल बन के लोग मौलाना साहब के घर आ रहे हैं, सारा मीडिया मौलाना साहब के घर बैठ के इंटरनेशनल। अब नवाज शरीफ भी जा रहे हैं जो कभी भी नहीं गए, जो किसी हाल में कहीं भी नहीं जाते, तो मौलाना साहब को मान रहे हैं कि वो कह रहे हैं जी कि हुकूमत नाकाम हो गई है। आखिरी पत्ते के तौर पर नवाज शरीफ साहब मौलाना साहब नू जा रहे हैं कि मौलाना केड़ा हलवा खाना ही, दस दोधी वाला खाना ही या निक्का हलवा खाना ही, मियाँ वाली वाला केड़ा हलवा खाना ही। नवाज शरीफ साहब पेशकश करने गए हैं, तुसी दसो दोधी केड़े केड़े हलवे होंगे ने जी? हलवे की की किस्म, एक दोधी वाला हलवा होंगे, एक निक्का हलवा साढ़े इलाके च होंगे मियाँ वाली वाले पासे निक्का हलवा। मेरा ख्याल है नवाज शरीफ निक्का हलवा लैके जा रहे हैं, जिस तो बाद मौलाना साहब ने इनकार नहीं करना, मौलाना साहब ने इनकार नहीं करना, ठीक है। तो वैसे मौलाना साहब ना गिन के बदले ले रहे हैं, गिन के कि जनाब है। और यूथियों, तुम्हें तो शर्म आनी चाहिए, पूरी बारात लेके आप उधर चले गए हो। जो बारात लेके तुमने इधर आना था ना पंजाब में, वही बारात सारे पहुंच गए। मौलाना साहब किथे तानू दबाइए तानू दबाइए, इंज करके उत्ते थल्ले सारा दबा रहे हैं और कह रहे हैं कि तुसी साढ़े अबू हो, अबू जान। अली गौहर कह रहे मौलाना फजल रहमान बड़े जीरक और असूल के सियासतदान हैं। चले शुक्र है आपने भी माना है। इमरान भी बाहर होता ना तो आज मौलाना के कदम च बैठा होता, मज़ा आ जाना सी। बैठा है वो ही बैठा है, अली गौहर बैठा तो वो ही बैठा है ना।
اسد کیسر بیٹھا ہے تو عمران ہی بیٹھا ہے. عمران کتنے گئی تیری غیرت؟ مولانا ڈیزل تے مولانا ڈیزل پتہ لگ گیا نا، تیرا بھی پتہ لگ گیا. اچھا جی، نون لیگ کے تو پہلے سے ہی مولانا صاحب. اچھا ہوں یہ دسو سر جی کہ مولانا صاحب ٹھیک کر رہے ہیں؟ کسی نے جو ہاں یا نا جواب نہیں دے رہے، ہاں یا نا جواب دے دیں، دوسرا کدی کوئی آئے گا؟ نہیں نہ آئے گا. اے ترمیم کر دیو، 2 دی بجائے 2.5 کر دیو، 2.5 دی بجائے 2.25 کر دیو. یہ مولانا صاحب اپنی قیمت بڑھا رہے ہیں. پچھلی ویڈیو میں نے کہا تھا. تو کیا مولانا صاحب کی یہ اصولی سیاست ٹھیک ہے کہ نہ ادھر ہاں کر رہے ہیں نہ ادھر ہاں کر رہے ہیں، نہ ادھر نہ کر رہے ہیں نہ ادھر نہ کر رہے ہیں؟ مولانا صاحب کی سیاست کے بارے میں آپ کیا خیال ہے؟ آپ مجھے ضرور کمنٹس کریں مجھے ضرور کمنٹس کہ مولانا صاحب کی یہ سیاست ٹھیک ہے. ویسے میں نے پیشن گوئی یہ کی ہے کہ مولانا صاحب کا ووٹ لازمی حکومت کے حق میں جائے گا. وہ اپنے قیمت بڑھا رہے ہیں، اس کو آپ اچھا سمجھیں یا برا سمجھیں، ورنہ سیدھا اصول کی بات ہو گئے نہیں میرے کو پھر نہ آنا، جاؤ بس جاؤ. دروازے کھلے ہوئے ہیں، انٹرنیشنل میڈیا وہاں بیٹھا ہے اور سارے لوگ بیٹھے ہیں کہ مولانا صاحب کدھر جا رہے ہیں. یہ بھی غلط بات ہوتی ہے. اصول والے وہ ہوتے ہیں نا، نیوٹرل جانور ہوتا ہے. عمران خان کہتا تھا بھئی آپ ایک طرف پلڑا ووٹ ڈال دیں، کلیئر کر دیں بات کو. آپ یہ ابھی جو تازہ خبر آئی ہے کہ حکومت وہاں ناکام آئی ہے، جی وہاں سے حکومت ناکام آئی ہے اور اب نواز شریف صاحب جا رہے ہیں اور کچھ کہہ رہے ہیں نہیں جی نہیں، نواز شریف صاحب شکریہ ادا کرنے جا رہے ہیں. چلے شکر ہے نواز شریف ہی ہل ہے. زمیں جنبت بجنبت نہ جنبت گل محمد، اے گل محمد ہی ساڈا یہ بھی ہلا جلا ہے. اچھا جی، اگلی بات میں آپ کو بتاؤں، یہ آپ مولانا صاحب کو پازیٹیو نیگیٹو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ لازمی کمنٹس کرنا کہ کیا مولانا صاحب ٹھیک کر رہے ہیں، اصولی بندہ ایسے کرتا ہے، یا اپنی قیمت بڑھا رہے ہیں، یا کیا کر رہے ہیں، یہ دیکھ لینا. اور جو قیمت بڑھا رہے ہیں اگر حکومت کو ووٹ دیں گے وہ بھی 10 دنوں میں نائی والے وال لے آگے آ جان گے. ٹھیک ہے، کہتے نائی والے وال لے آگے آ جان گے جی، پتہ لگ جائے گا کنے کٹے گئے ہیں. اچھا جی، اب کیا ہے جی، اب اس ساری گیم میں قاضی فائز عیسیٰ آؤٹ. میں آپ کو نٹ شیل بتا رہا ہوں. قاضی فائز عیسیٰ آؤٹ. ججوں کی جو عمریں بڑھنی تھیں وہ آؤٹ. ابھی پتہ نہیں فائنل کیا ہوگا. جو اب تک کی رپورٹ ہے کوئی ججوں کی عمر نہیں بڑھ رہی، کوئی قاضی فائز عیسیٰ نہیں آ رہا. قاضی فائز عیسیٰ واپس کوئٹہ جا رہا ہے، گھر جا رہا ہے. ہوں اگلی گال جی، 5 ججوں کے پینل میں سے حکومت چیف جسٹس مقرر کرے گی. منصور علی شاہ دی چھٹی، منیب اختر دی چھٹی. 2 جج ہارٹ سمجھے جا رہے ہیں چیف جسٹس کے لیے. 2 جج ہارٹ کیک سمجھے جا رہے ہیں، جسٹس امین الدین خان اور جسٹس یحییٰ آفریدی. انہاں دے وچوں کوئی ہوئے گا. یہ ساری گیم چل رہی ہے، ساری کھچڑی. میں کہہ رہا ہوں بلی تھیلے سے باہر آ گئی. جیڑیاں گلاں سی سن رہے سا وہ نکلیاں ہی نہیں، نویاں نکلیاں نے. پھر اگلا کیا پوائنٹ ہے جی، اسلام آباد کے جو ہائی کورٹ کے ججز ہیں ان کا تبادلہ بلوچستان، سندھ، کے پی کے، پنجاب میں کیا جا سکے گا. آپ کو پتہ ہے نا اسلام آباد کے جج کہیں نہیں جاتے. باقی تو ہمارے لاہور ہائی کورٹ کے آدھے ملتان بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی بھاولپور بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی پنڈی بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی لاہور. سندھ کا بھی ایسے ہے، حیدرآباد جاتے ہیں، سکھر جاتے ہیں. کے پی کے کا بھی ایسے ہے، ایبٹ آباد جاتے ہیں، ادھر جاتے ہیں. سارے یہ بلوچستان کا بھی سبی اور یہ وہ. اسلام آباد کے کہیں نہیں جاتے. تو ان کے بارے میں بھی ایک امینڈمنٹ کی جا رہی ہے کہ جناب انہوں کا تبادلہ بھی کرو. اے جڑے بیٹھے نا اسلام آباد سپولے نہیں، چلو یہ نواں نام میں نہیں لینا، کالے بھونڈ، انہوں کا تبادلہ بھی کرو. ٹھیک ہے. ویسے یہ سارے ڈرامے کر کے نا حکومت ایک پی سی او جاری کر دیتی، ان کے حلف نہ لے لیتی تو انہوں کو جان چھڑوا لیتی. سیدھا جو مشرف نے کیا تھا، پی سی او جاری کر کے نا یہ جو بھی اطہر من اللہ وغیرہ یہ بھونڈ ہے، کالے بھونڈ، ان سے جان چھڑا لیتی. یہ سب سے ایزی تھا.
इतनी मिन्नतां ना करनियां पैंदियां मौलाना फजल रहमान साहब दी। अच्छा, फिर एक नवी चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट बन रही है जी। एक अगला पॉइंट, नवी सुप्रीम कोर्ट एक बन रही है जिहदे 5 जज होणगे ਜਿਹੜੇ आर्टिकल 84 85 यानी आईनी मामलात ਦੇ ਬਾਰੇ फैसले ਕਰਨਗੇ। एक होर बोझ कौम ਦੇ ਉੱਤੇ, एक होर बोझ गरीब आवाम ਦੇ ਉੱਤੇ, एक होर बोझ पैसे ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਦਿਆਂਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤਨਖਾਹ ਦੇ। ਫਿਰ ਇਹ ਹੁਣ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਅਗਲੀ ਹੈ ਜੀ 20 ਤਰਮੀਮਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। 20 ਅਗਲੀ ਤਰਮੀਮ ਹੈ ਜਨਾਬ ਆਲੀ ਕਿ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਦੀਆਂ ਸੀਟਾਂ 65 ਤੋਂ ਕਰਕੇ 81 ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਸੂਬਾਈ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੀਆਂ। ਆਈਨ 'ਚ ਵੀ ਤਬਦੀਲੀ, ਆਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲੀ ਹੋਈ ਨੇ, ਸਾਰੀ ਆਈਨੀ तब्दीलियाँ ने। ठीक है जी, ये सारी सूरत हाल है। अब आप देखें कि ऊँट किस करवट बैठता है। मीडिया ते होर कोई खबर कोई नहीं। आज पेट्रोल ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਘਟ ਹੋਣੀਆਂ ਸਨ, ਕੋਈ ਖਬਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅੱਜ ਹੋਰ ਬੜੇ ਹਾਦਸੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਖਬਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹੀ ਖਬਰ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਮੌਲਾਨਾ ਫਜ਼ਲ ਰਹਿਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੇਰੇ ਲਵਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਠੀਕ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇੱਕ नवाज शरीफ ਜਿਹੜਾ ਹਰਕਤ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਹੈ, ਠੀਕ ਆਇਆ ਹੈ। ਔਰ ਕਾਜ਼ੀ ਫਾਇਜ਼ ਈਸਾ ਘਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਬਸਰਾ ਕਰੋ ਤੇ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ, ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ। ਗਰੁੱਪ ਲਾਈਫ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਦੇ ਦੋਸਤ ਰਾਬਤੇ ਕਰਨ ਫੌਰੀ ਤੌਰ ਤੇ। ਕੱਲ੍ਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਡੇਟ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਆਪਣਾ ਸ਼ਨਾਖਤੀ ਕਾਰਡ ਭੇਜੋ, ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਦਾ ਲੈਟਰ ਭੇਜੋ। ਤੇ ਜਨਾਬ ਮੇਰੇ 140 मेंबर आज पूरे करके सोना है। तुसी घूमती चाय से पहले मुझे बताएं किस किस ने जनाब ये सब्सक्राइब कराया है कानूनी टीवी, और उसके बाद फिर अपना नाम भी मुझे भेजें। इंशाल्लाह ताला आपसे हम करें। नए बंदे से सब्सक्राइब करवाएं जेड़ा ज़रा सियासी गपशप लाना चाहते हैं ना, उनको यार एक कानूनी टीवी है वकील साहब का, ए भी करो। ठीक है, करवाओ। जेड़ा हाथ खड़ा करो, जेड़ा कह रहे हैं मैं करवावांगा। अल्लाह हाफिज़।